भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे से लौटने के बाद संडे की रात को सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, जिसमें नई पार्लियामेंट बन रही है, उसका उन्होंने अचानक मुआयना किया। अचानक मुआयना करने की तस्वीर आप देख सकते हैं और उन तस्वीरों में दिख रहा है कि वज़ीर आज़म ने, प्रधानमंत्री ने चीज़ों का बहुत बारीकी से जायज़ा लिया। जगह जगह जाकर देखा, जगह जगह की तस्वीरें मौजूद हैं, वीडियोस मौजूद हैं। इससे अंदाज़ा लगता है कि वहाँ उन्होंने एक एक चीज़ के बारे में अच्छे से जानकारी ली, उसका मुआयना किया। मुआयना करना ये कोई गलत बात नहीं है, बल्कि ये बहुत अच्छी बात है। ये अच्छे हुक्मरानों की पहचान रही है। वो हुक्मरान जिन्होंने बेहतरीन हुक्मरानियाँ की हैं, आप हिस्ट्री में देख लें, तारीख़ में देख लें, आपको ये मिलेगा कि वो रातों को मुआयने किया करते थे और वक्तन फ़वक्तन जब जहाँ चाहता था, जब उनको लगता था, जिस जगह मुआयने के लिए पहुँच जाया करते थे। तो ये मुआयना अगर वाकई पब्लिसिटी स्टंट नहीं है तो इसकी तारीफ़ होनी चाहिए, क्योंकि ये एक अच्छे हुक्मरान की पहचान होती है कि वो उसकी रियाया में क्या हो रहा है, उसके ममलिकत में क्या हो रहा है, उसके मुल्क में क्या हो रहा है, वो उसकी खबरगिरी कर रहा है। कौन सी चीज़ कैसे हो रही है ये जानने की कोशिश कर रहा है। ये बहुत अच्छी बात हुआ करती है। मुआयने की हिस्ट्री में जो सबसे बड़ी मिसाल मिलती है वो इस्लामी हुकूमतों में है, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मिलती है। वो रातों को मुआयने किया करते थे और मुआयने कर के वो लोगों की तकलीफ़ों को जानते थे, चीज़ें जो माशरे में चल रही होती थी उसको जानते थे, जो और प्रॉब्लम्स थी उनको फाइंड आउट करते थे। इस तरीके से अगर सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के ज़रिया से मोदी जी ने अपनी मुआयने की बुनियाद डाली है कि वो चीज़ों की जा करके मुआयना क्या करेंगे, तो ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन ज़रा बात ये भी है कि ये मुआयना यहीं नहीं रुकना चाहिए, ये मुआयना और आगे बढ़ना चाहिए। एक अच्छे हुक्मरान की यही खूबी है कि वो मुआयना करे कि लोग किस हालत में हैं, लोगों की हालतों को जाने। क्या हमारी रियाया में कोई भूखा तो नहीं सो रहा है? हमारे यहाँ 2 लाख, तकरीबन 2 लाख लोग दिल्ली में हैं जो सड़कों पर सोते हैं। मैं ये उम्मीद करता हूँ कि वज़ीर आज़म इस पर भी ध्यान देंगे, प्रधानमंत्री कभी उन लोगों का मुआयना करेंगे जो सड़कों पर भूखे सोते हैं, ना उनके पास कोई साया है, ना उनके पास कोई छत है। कभी मेट्रो के नीचे, कभी ब्रिज के नीचे, कभी कहीं और कभी कहीं वो सोते, खाते और रहते हैं। उनके लिए स्वच्छ भारत मिशन के तहत हमने जगह जगह लेटरिन बनवा दी। उनके लिए लेटरिन का भी कोई इंतज़ाम नहीं है, नहाने का भी कोई इंतज़ाम नहीं है। क्या कभी वज़ीर आज़म, हमारे प्रधानमंत्री इस तरफ भी निगाह करेंगे और उनके हालात का भी जायज़ा लेंगे? मुझे उम्मीद है कि वो ज़रूर लेंगे, क्योंकि लेना चाहिए। वो एक अच्छे हुक्मरान अगर बनना चाहते हैं तो उनको लेना ही होगा। इसी तरीके से आज 7-8 महीनों से हमारे किसान जो हमें खेतों में अनाज मेहनत से पैदा करके हमें खिलाते हैं, हम तक पहुंचाते हैं। ज़ाहिर है खिलाने पिलाने वाला तो मालिक है, अल्लाह है, एक है, लेकिन इनकी कोशिशें, इनका जद्दोजहद है कि वो अनाज वो हम तक पहुंचता है। इसलिए वो 8-9 महीनों से बॉर्डर पर दिल्ली के बैठे हुए हैं, उनकी कोई पुकार नहीं सुन रहा है। और इन्हीं प्रधानमंत्री, यही वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैं जिन्होंने कहा था कि हम किसानों से सिर्फ एक फ़ोन कॉल की दूरी पर हैं। तो सवाल ये है कि उनका मुआयना कब होगा? इसी तरीके से देश में बहुत सारी जगहों पर लिंचिंग हो रही है, बहुत सारे कम्युनल वायलेंस हो रहे हैं। सवाल ये है कि इन सब का जायज़ा कब लिया जाएगा? अच्छे हुक्मरान की पहचान यही थी कि जिस तरीके से सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का जायज़ा अचानक रात को पहुंच कर लिया गया, उसी तरीके से आसाम में जो सरकारी दहशतगर्दी हो रही है, जो गवर्नमेंट के ज़रिया से आतंकवाद मचाया जा रहा है,
اس کے خلاف جائزہ لیا جاتا، اس کا معائنہ کیا جاتا، اور اس میں ذمہ دار چاہے وہ چیف منسٹر ہوتا، چاہے وہ ایس پی ہوتا، چاہے جو ہوتا، اس پر کارروائی کی جاتی، اور اس کارروائی کو ایک مثالی نمونہ بنا کر پیش کیا جاتا کہ ہمارے ریاست میں، ہمارے ملک میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ ظاہر ہے اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے، آپ لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے، تو ایسے معائنوں کا کوئی مطلب نہیں ہوا کرتا ہے۔ اسی طریقے سے معائنے تو تب ہونے چاہیے تھے جب دلی جل رہی تھی، دنگے ہو رہے تھے، تو اس وقت پردھان منتری نریندر مودی کو باقاعدہ اچانک پہنچ کر کے معائنہ کرنا چاہیے تھا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا کہ سارے پولیس فورس، سارے ایڈمنسٹریشن کے لوگ دنگا بند کرانے پر لگ جاتے کہ خدا نخواستہ کچھ کہیں پردھان منتری کو نہ ہو جائے، اور اس چکر میں دنگے بند ہو جاتے، کتنے مظلوموں کی جانیں بچ جاتی، کتنے گھر جلنے سے بچ جاتے، کتنے چیزیں نقصان ہونے سے بچ جاتی۔ آج ان میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو سڑکوں پر آ گئے ہیں، جن کے پاس رہنے کو گھر نہیں بچا ہے، جن کے پاس کھانے کو چیزیں نہیں ہیں، جن کے پاس روزگار نہیں ہے۔ وہ لوگ آپ کے ایک دورے سے بچ جاتے اگر آپ نے اسی طریقے کا ایک دورہ راتوں رات 2020 میں جب دلی کا نارتھ ایسٹ علاقہ جل رہا تھا کر لیا ہوتا۔ کاش مودی جی پہلے دورہ کر لیے ہوتے، پہلے اسی طریقے کا معائنہ کر لیتے، لیکن دیر آیت درست آیت۔ اب بھی جب کہیں لنچنگ ہو، جب کہیں اس طریقے کا کوئی کمیونل وائلنس ہوگا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ اچانک دورے پر پہنچیں گے اور ان کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، قدم اٹھائیں گے۔ آپ اس طریقے کا معائنہ کر کے ہندوستان کی جمہوریت میں، ہندوستان کے لوکتنتر میں ایک نئی ریت ڈالیں گے، اور لوگوں کو بتائیں گے کہ لوکتنتر مضبوط ہوتا ہے جب وہاں کا پردھان منتری، جب وہاں کا ایڈمنسٹریشن، جب وہاں کی چیزیں اچھی ہوں، جب وہاں کے لوگوں کو انصاف ملے، جب اس ریاست میں کوئی بھوکا نہ سوئے۔ فلاحی ریاست وہی ہوتی ہے، لوکتانترک سرکار وہی ہوتی ہے، لوکتانترک ملک وہی ہوتا ہے جس میں سب کو انصاف ملے، سب کو یکساں مواقع ملے، سب کو عزت ملے، سب کے اپنے حقوق محفوظ ہوں، تب جا کر کے بنتی ہے۔ اور اس سمت میں کہ سب کو حقوق ملے، سب کو انصاف ملے، سب کو عزت نصیب ہو، اگر آپ نے اس معائنے کا دائرہ بڑھا دیا، اس انسپیکشن کا دائرہ بڑھا دیا، تو یقین مانیے انصاف بھی بڑھے گا، لوگوں کو حقوق بھی ملیں گے، مواقع بھی ملیں گے، لوگوں کو اور آسانیاں بھی پیدا ہوں گی۔ لوگ اپنے پردھان منتری سے براہ راست بات کر سکیں گے، صرف اس کی من کی بات نہیں سنیں گے بلکہ اپنی بات کہہ سکیں گے، سماج میں موجود خرابیوں کو بتا سکیں گے، اپنے ساتھ ہو رہی ناانصافیوں کو کہہ سکیں گے۔ اس لیے میں امید کرتا ہوں، اور بلکہ اپیل بھی کروں گا، گزارش بھی کروں گا، بہت التماس کروں گا، جو شبد بہتر لگے وہ لے لیجئے کہ پردھان منتری نریندر مودی جی اس طرح کا معائنہ بند مت کیجئے، بس اس کا دائرہ بڑھاتے جائیے، بڑھاتے رہیے، اور اتنا بڑھائیے کہ ہندوستان کے سیما پر جو آخری شخص، جو آخری گاؤں ہے، جو آخری شخص ہے، اس تک یہ معائنے کا فائدہ پہنچے۔